चौकन्ने रहिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपकी मेज़बां उज़मा शबीर आपका खैर मकदम करती हूँ यूथ फोरम के आज के दिलचस्प शुमारे में। नाजरीन, यूथ फोरम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम आज के नौजवानों के लिए कई मसाइल पर बातचीत करते हैं। और जब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर एक ऐसा खिता है जहां कुदरती वसाइल की भरमार है, नौजवानों में बेपनाह सलाहियत मौजूद है। और जब हम बात करते हैं हुकूमत की, तो हुकूमत की जानिब से कई सारे इकदामात किए जा रहे हैं ताकि हमारा जो ये इंडस्ट्रियल सेक्टर है ये तरक्की करे। लेकिन हम देखते हैं आए दिन कई सारी चैलेंजेस का हमें सामना करना पड़ता है। क्या है ये चैलेंजेस, कैसे हम इन चैलेंजेस का हल तलाश कर सकते हैं, इस पे गुफ्तगू करना नहायत ही ज़रूरी है। तो नाजरीन, आज का जो हमारा मौजू है वो रहेगा द इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम इन जम्मू एंड कश्मीर, अनलॉकिंग ग्रोथ पोटेंशियल। और हमारे जो माहिरीन हैं जिनके साथ आज का हमारा डिस्कशन है वो रहेंगे मिस्टर खालिद मजीद, जो कि हैं डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स कश्मीर में। हमारे साथ मौजूद हैं मिस शयान शौकत, जो कि एक होनहार तालिब इल्म है एसपी कॉलेज की। और आखिरी में हमारे साथ मौजूद है मिस नौबर जावेद, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट हैं और इसके साथ साथ एक होनहार तालिब इल्म है। आप सब माहिरीन का बहुत बहुत इस्तकबाल है आज के हमारे प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले डायरेक्टर साहब, मैं आपको खुशामद करती हूँ चूँकि आप हमारे मरकज़ी मेहमान हैं। तो शुरुआत में आपसे जानना चाहेंगे, जब हम जम्मू कश्मीर की बात करते हैं और जब हम इंडस्ट्रियल सेक्टर के हवाले से बात करते हैं, तो आपसे एक ओवरव्यू लेना चाहेंगे। इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम की जहाँ तक बात की जाए जम्मू कश्मीर में, तो पिछले तकरीबन 3 साल से, तकरीबन 2021 में ये पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आई थी। उसके बाद यहाँ पे बेपनाह चेंजेस देखी गई हुई हैं। यहाँ पे जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्रेन्योर्स हैं या एंटरप्राइजेज हैं, तकरीबन पिछले सेंसस के मुताबिक कोई 7 लाख से जायद, थोड़ा कम उबेश, इतनी इंडस्ट्रियल एंटरप्रेन्योर्स हैं, जिनमें से तकरीबन 98% तो सिर्फ माइक्रो ही है। सो गवर्नमेंट का एक एंडेवर था कि जो इसमें लार्ज और जो स्मॉल मीडियम, इनका एक तनासुब जो है वो बरकरार रहे, उसके लिए इन्होंने एक इकोसिस्टम तैयार करने की कोशिश की, ताकि इन्वेस्टर्स न सिर्फ जो जम्मू कश्मीर के खित्ते से हैं बल्कि मुल्क के बाकी हिस्सों से भी यहाँ पे इंटरेस्ट शो करें। और इसी ज़िम्न में अगर देखा जाए तो यहाँ पे 2019 के बाद आपने देखा होगा कि जो इंस्टेबिलिटी थोड़ी सी थी, इंस्टेबिलिटी को कम किया गया। गवर्नमेंट ने उसमें काफ़ी कोशिश की, जो एक मेजर एक अट्रैक्शन रही बाहर के इन्वेस्टर्स के यहाँ आने के लिए। और इस वक्त तकरीबन 50 से जायद जो हमारी इंडस्ट्रीज हैं जिनका इन्वेस्टमेंट जो है 500 करोड़ से जायद है, ये फॉर द फर्स्ट टाइम JNK में हुआ है। हमारा जो प्रोजेक्ट्स के बेसिस पे जब लैंड अलॉटमेंट जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट करती है, तो उस वक्त डिफरेंट प्रपोजल्स आते हैं। उन प्रपोजल्स का जब जायज़ा लिया जाए तो ये देखा गया है कि तकरीबन 1,26,000 करोड़ से जायद की इन्वेस्टमेंट जो है उसका प्लेज किया गया इन्वेस्टर्स के थ्रू, और जिसका एक एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल भी ऑब्वियसली जनरेट होता है। और ये इतना ही नहीं है कि उन्होंने सिर्फ इंटरेस्ट शो किया, बल्कि ग्राउंड पे भी उसको देखा गया है कि अगर हम देखें 22-23 में, तो तकरीबन 2100 करोड़ से जायद का जो ग्राउंडिंग हुई, मतलब इस्टेब्लिश हुई, और जिससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हुई, जो कि आंकड़ा 2023-24 में बढ़ के तकरीबन 3300 करोड़ पे आया। और चूंकि नॉर्मली ये देखा गया है कि 2 से 3 साल तक एक एंटरप्राइज को इस्टेब्लिश होने में लगता है, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि 2025-26 के दौरान एक काफ़ी हद तक इसमें इजाफा हो जाएगा। ये इसको खुद ही दर्शाता है कि जो इकोसिस्टम है यहाँ का चेंज हो गया है। क्राइम रेट तो यहाँ का पहले ही लो था, जो एक अट्रैक्शन है। अगर देखा जाए कि कंट्री में सबसे कम क्राइम रेट जो है वो जम्मू कश्मीर में है, क्राइम ब्यूरो की रिपोर्ट के मुताबिक है, ये कोई ख्याली आंकड़ा नहीं है। उसके बाद ईज ऑफ बिजनेस के सिलसिले में अगर हम अपने इंडिकेटर्स देखें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से, तो हमने उसमें काफ़ी बेहतरी लाई है। जो नेशनल
لیول پہ ہماری رینکنگ ہے, دیٹ ہیز امپرووڈ اے لاٹ ڈیورنگ لاسٹ 3-4 years. آر امپلائیز جو بھی اس شعبے سے جڑے ہوئے ہیں, they have been given strict instructions by the government that you have to provide all sort of hand holding to the budding entrepreneurs یا whosoever comes to invest in J&K, so that he doesn't feel کہ یہاں کا جو ایکو سسٹم ہے وہ کنٹری کے کسی سے کوئی کم نہیں ہے. رادر میں یہ بتاؤں گا کہ یہاں پہ جو ڈسپوزل ہے ڈفرینٹ ریگولیٹری میکینزمس کا, ان کو اتنا بہتر کیا گیا ہے کہ یہاں انویسٹ کرنا بہت ہی زیادہ ہے. میں آپ کے سوال کو اختتام پہ ایک بات کہنا چاہوں گا کہ کچھ انیشیٹیوز لیے گئے ہیں 21-22 سے. یہاں پہ جو انویسٹ کرتا ہے اس کو تقریباً جتنا اس کا پلانٹ اینڈ مشینری پہ وہ کیپٹل سرمایہ اپنا لگاتا ہے, اس کا 400 گنا اس کو ریٹرن ہے, ریٹ آف ریٹرن ہے, سو وچ از ہائیسٹ اکراس دا کنٹری. سو یہ تمام چیزیں ہیں, کلیئر کٹ ڈائریکشنز, ویل ڈیفائنڈ پالیسیز بائی دا گورنمنٹ, جس نے یہاں کے لینڈسکیپ کو بدل کے رکھا ہوا ہے. یہ اتنا ابھی آیا نہیں ہے, مگر جو گراؤنڈنگ چل رہی ہے ہم دیکھیں گے کہ 1 یا 2 سال کے دوران یہاں کا بدلاؤ جو ہے یہ شہریوں پہ آیا ہوگا. بالکل, بہت بہت شکریہ آپ کا. پھر سے آپ سے آگے بات چیت جاری رہے گی. ہم یہاں پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو انڈسٹریل ایکو سسٹم میں تبدیلی ہے اس سے کہیں نہ کہیں ریٹ آف ان ایمپلائمنٹ جو وہ بھی کہیں نہ کہیں کم ہو رہی ہے, اور زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ سے کہیں نہ کہیں ان ایمپلائمنٹ بھی ختم ہو سکتی ہے. تو آتے شایان آپ پہ, چونکہ آپ ایک طالب علم ہیں تو آپ سے یہاں پہ جاننا چاہیں گے کہ جو انڈسٹریل ایکو سسٹم ہے اس کا اسٹیٹس کیا ہے, بینگ اے اسٹوڈنٹ آپ کیسے دیکھ رہے ہو اس کو جموں اینڈ کشمیر میں؟ بینگ اے اسٹوڈنٹ, فار دیٹ میٹر بینگ اے یگسٹر, اگر میں بات کروں تو سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں اکثر, ہم نے پیجز دیکھے ہیں جو آرٹ ہمارا کھو رہا تھا. فار ایگزامپل پیپر میشی واز دیر, وہ کہیں نہ کہیں ہم بھول گئے تھے اس سب چیزوں کو, وہ واپس آ رہی ہے وہ چیزیں. لڑکیاں اسپیشلی آئی تھنک وہ کام کر رہی ہے اس پہ, دے ورک ان پروڈکٹس, گلاسز وغیرہ, بہت سارا جو ہے کام ہو رہا ہے, اور یہ ان کو بہت کم چھوٹا پلیٹ فارم مل رہا ہے, اس پہ وہ اتنی ترقی کر رہی ہے, ان کے فالوورز بڑھ رہے ہیں آئے دن. تو اگر ان کو زیادہ اپرچونیٹیز ملے, ان کو اویئرنیس ملے گورنمنٹ فنڈنگس کے بارے میں, جیسے کہ سر بتا رہے تھے کتنا کام ہو رہا ہے, تو یہ اویئر اگر ان کو کیا جائے کہ ہاں آپ کا ایکسس ان فنڈنگس کی ٹورڈس ہے, اگر وہ اس کو ایکسپلور کرے اس چیز کو, تو وہ بہت ہی زیادہ آگے جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم ٹورزم میں دیکھیں, بلاکیج آیا تھا فار دا پاسٹ فیو ایئرز, لیکن اب واپس وہ بھی سرج پہ ہو گیا ہے. تو جو ہماری لوکل انڈسٹریز تھی جیسے پشمینہ تھا, یہ پیپر میشی وغیرہ تھا, وہ بھی اس میں بھی جو ہے سیلس میں کافی زیادہ انکریز آیا فار دیٹ میٹر. تو اور اس کے علاوہ ایگریکلچر, بینگ اے باٹنی اسٹوڈنٹ, کروکس سٹائیوس کی کلٹیویشن ہمارے یہاں سیفرن, وہ کافی زیادہ مطلب وہ انڈسٹریل ایکو سسٹم کی گروتھ میں بہت مدد کرتی ہے, اس سے کافی زیادہ اکانومی ہماری جو ہے جنریٹ ہوتی ہے. تو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ مطلب اف وی سی دا ینگسٹرز, دے ہیو ٹیلنٹ, دے ہیو پوٹینشیل, اس کو چینلائز کرنا ایک پراپر طریقے سے. ابھی وہ اپنی لیول پہ بہت کام کر رہے ہیں, اگر ان کو پراپر گائیڈنس, مینٹرشپ ملے گی, آئی تھنک دس انڈسٹری ہیز اے ویری گڈ اسکوپ. اور ہمارے سوسائٹیل پرسیپشنس کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کنفائن نہ رہے جابس وغیرہ جو ہم ویٹ کرتے ہیں پڑھنے کے بعد. اگر ٹیلنٹ ہے آپ میں, یو کین ایکسپلور دیٹ. آپ جو ہے نئی نئی بزنسز کو, چھوٹے چھوٹے بزنسز کو, اپنے جو آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے اس کو جو ہے آگے لے کر آ سکتے ہیں. بالکل, ہم دیکھتے کئی سارے پروگرام انیشیٹ کیے جائے تاکہ ان کا جو اسمال بزنس ہے وہ اس کو پروموٹ کرے. اگر وہ مارکیٹنگ اسٹریٹجیز بھی سکھائے کیسے انہانس کرنی ہے, تو وہ اپنے بزنس کو اور بھی کافی زیادہ آگے. اور کہیں نہ کہیں ایک پلیٹ فارم ہے جہاں پہ ہم اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں, اپنے پوائنٹس آگے رکھ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. پھر سے آپ پہ آئیں گے, آپ سے اور کچھ جاننے کی کوشش کریں. فی الحال ہم سنوبر جی آپ کی اور آتے ہیں. تو چونکہ آپ ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, تو بینگ اے سوشل ایکٹیوسٹ آپ کیسے دیکھتے ہو جو سوشل ڈیولپمنٹ ہے یا انڈسٹریل گروتھ ہے, ان کے بیچ میں ریلیشن شپ کو آپ کیسے دیکھتے ہو؟ First of all, thank you so much and assalamu alaikum to everyone who is watching this program. اور آپ نے ابھی یہاں پہ بہت اچھی بات بولی کہ سوشل ڈیولپمنٹ اور انڈسٹریل گروتھ میں کیا ریلیشن ہے. فرسٹلی ہمیں جاننا ہے کہ سوشل ڈیولپمنٹ کسے, سوشل ڈیولپمنٹ ایوری ون نوز دیئر کہ سوشل ڈیولپمنٹ ہوتا کیا ہے. مینس کہ لیونگ بینگس کا جو ویل بینگ ہوتا ہے تاکہ دے کین ریچ دیئر پوٹینشیل, اٹ از کالڈ سوشل ڈیولپمنٹ اینڈ ایوری بڈی نوز دس. اور آپ بھی جانتے ہیں کہ جموں کشمیر کا پچھلا ہسٹورک جو بھی چیزیں رہی ہیں کشمیر میں, تو اس کی وجہ سے جموں کشمیر کی اکانومی, سوشل اکانومی پہ بھی بہت زیادہ امپیکٹ پڑا تھا. تو جب بھی انڈسٹریل فار ایگزامپل انڈسٹریلائزیشن یہاں پہ 2019 کے بعد کئی ساری پالیسیز آئی, جیسے کہ انڈسٹریل پالیسی آئی, نیو پالیسی. تو اس میں کیا ہے, اس میں کہیں نہ کہیں یوتھ کو ہماری اپورچونیٹیز ملی, کیونکہ آج کل آئے دن جو ہے ہمارے ٹورزم میں یا پھر ایگرو بیسڈ
इंडस्ट्रीज होती है या फिर हमारा हॉर्टिकल्चर है या फिर हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट सेक्टर है, तो काफ़ी ज़्यादा आर्टिजन को, लोकल आर्टिजन जो है उनको बूस्ट मिला है, क्योंकि कहते ना कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ गई, जब गवर्नमेंट ने वो स्कीम्स लॉन्च की, जब गवर्नमेंट ने वो प्रोग्राम्स लॉन्च किए, तो अगर हम इस चीज़ को फॉर एग्जांपल अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म होगी, क्योंकि पॉवर्टी की वजह से ऑब्वियसली हमारा यूथ जो है बहुत ज़्यादा एजुकेटेड है, बहुत ज़्यादा स्किल्ड है, बहुत ज़्यादा स्किलफुल हमारे यूथ युवा है, लेकिन अगर हम देखेंगे कहीं ना कहीं पे जो है अनएम्प्लॉयमेंट थी, तो अनएम्प्लॉयमेंट अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन आती है, अगर इंडस्ट्रियल रैपिड ग्रोथ ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन होती है, तो हमारे जो युवा है उनको एक रोजगार मिल सकता है। दूसरी बात इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, तो अगर रोड्स की डेवलपमेंट होगी या फिर हेल्थ केयर होगा, एजुकेशन सेक्टर्स में बेहतरी आएगी, तो जो ही इंडस्ट्रीज बढ़ेंगी तो वो डिमांड करेंगी मोर स्किल्ड लेबर, वो डिमांड करेंगे हमारे जितने भी मोर स्किल्ड युवा है उनको डिमांड करेंगे। उस वजह से भी क्या होगा, उस वजह से भी पॉवर्टी जो है ख़त्म हो सकती है और जो है सोशल डेवलपमेंट भी मतलब सोशली भी लोग स्टेबल हो सकते हैं। बिल्कुल। अब रिमोट एरियाज की बात करें, रिमोट एरियाज पे ध्यान देना चाहिए मतलब गवर्नमेंट को, क्योंकि रिमोट एरियाज पे अब कहीं ना कहीं अभी भी हम देख रहे हैं कि रोड्स वगैरह अभी भी मतलब वैसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। और अगर हम बात करेंगे इंडस्ट्रीज को कैसे मतलब यहाँ पे लाया जाए, तो गवर्नमेंट ने ऑलरेडी बहुत सारी स्कीम्स जो है वो लॉन्च की है, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिनकी वजह से अभी भी लोग भी अनअवेयर है। तो इस फोरम पे मुझे लगता है दिस इज़ द बेस्ट प्लेटफॉर्म वेयर वी कैन मतलब टॉक, ताकि लोग भी अवेयर हो जाए, ताकि लोग भी बाकी चीज़ों से, जैसे कि अभी सर बहुत सारी स्कीम्स के बारे में, प्रोग्राम्स के बारे में गवर्नमेंट की हमें आगाही दे रहे थे, तो इसके बारे में भी लोगों को पता चले और लोग अवेयर हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है स्किल्स पे ध्यान दे, और वहाँ पे फॉर एग्जाम्पल अपने जितने भी एडमिशंस है वहाँ पे जो भी स्किलफुल प्रोग्राम्स है गवर्नमेंट के द्वारा जो स्टार्ट किए गए हैं वहाँ पे हिस्सा लेकर के। बिल्कुल, इस पे हम आगे और बातचीत करेंगे क्या क्या प्रोग्राम्स पॉलिसीज हैं गवर्नमेंट की। तो फिलहाल हम रुख करते हैं डॉक्टर साहब आपकी, और यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे, जब हम बात करते हैं, अभी भी सनोबर जी बता रही थी कि गवर्नमेंट ने कई सारे इनिशिएटिव लिए हैं, और प्रोग्राम के आगाज़ में भी हमने ये बात की कि गवर्नमेंट ने कुछ इनिशिएटिव लिए हैं ताकि यहाँ का जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसमें बेहतरी लाई जा सके। तो आपसे यहाँ पे जानना चाहेंगे क्या क्या ऐसे इनिशिएटिव्स है जो गवर्नमेंट ले रही है ताकि यहाँ का इंडस्ट्रियल जो सेक्टर उसको एक बूस्ट मिले। देखिए, मैं फिर यही बताना चाहूँगा कि जो पॉलिसीज़ हैं वो किसी भी खित्ते की डिफ़िकल्टीज़ को देखते हुए वजूद में लाई जाती है। बिल्कुल। अगर यहाँ पे पिछला दौर देखा जाए, उसकी वजह से जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है ये काफ़ी स्लम्प में था। मार्केट लिंकेज की प्रॉब्लम है, ज्योग्राफिकल लोकेशन हमारी डिसएडवांटेजेस है। बिल्कुल। तो गवर्नमेंट ने एक स्टेक होल्डर्स के साथ कंसल्टेशन के बाद एक ऐसी स्कीम लाई है कि जिस स्कीम से आप ये बता सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये चाहते थे कि इस सेक्टर में आए, मगर इस सेक्टर में आने के लिए इनको ये भी ध्यान रखना है कि रॉ मटेरियल अभी तक भी बाहर से ही लाना पड़ता है, इफ़ यू टॉक अबाउट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। बट देयर आर सम ऑफ द एरियाज इन जम्मू एंड कश्मीर, जैसे अगर हॉर्टिकल्चर एग्रीकल्चर लिया जाए या टूरिज्म लिया जाए या आईटी एंड आईटी एनेबल्ड सर्विसेज ली जाए, सो ये वाला एक ऐसा सेक्टर है जहां पे काम करें तो गवर्नमेंट पेश है उनको। मतलब मैं थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहूंगा, जो ये नेशनल सेंट्रल सेक्टर स्कीम थी विच वाज अपार्ट फ्रॉम इंडस्ट्रियल पॉलिसी, इसमें जो आप इन्वेस्ट करते थे, देयर इज अ जोनिंग डन इन द जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में जोनिंग का क्या मतलब है कि एक जोन को बी जोन में रखा गया है, ए जोन में रखा गया है। द इन्वेस्टमेंट का जो रिटर्न है ऑन कैपिटल वो 50% उनको सब्सिडाइजेशन होता है। सो सपोजिंग समबडी इन्वेस्ट 3 करोड़ ऑफ रुपीज इन अ स्मॉल माइक्रो एंटरप्रेन्योर, तो उसको जो है 1.5 करोड़ रुपए एज CII मिलता है। इफ ही रिजॉर्ट्स टू गेटिंग बैंक लोन्स, तो CIS के तौर पे, जैसे इंटरेस्ट सबवेंशन के तौर पे 6% उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो गवर्नमेंट बेयर करती है। बिल्कुल। इसी तरह जो अपना 10 साल के लिए वो अपना प्रोडक्ट बेचेंगे बाहर, सो उस पे जो GST जितना उनको देना, GST लिंक्ड इंसेंटिव जो है वो 10 साल के लिए उनको कुछ पे ही नहीं करना है। मींस पहले तो वो बिजनेस करेंगे बट रिएम्बर्समेंट मॉडल है। उसके बाद जो पॉलिसीज डिफरेंट आई, इंडस्ट्रियल पॉलिसी, हमने ये करते हुए सस्टेनेबिलिटी की तरफ भी ध्यान रखा, एनवायरमेंटल प्रोडक्शन की तरफ भी ध्यान रखा, और तमाम किस्म के इंसेंटिव्स का एक पैकेज बनाया गया कि अगर ये एनवायरमेंटली सेंसिटिव चीज, एनवायरमेंट को नजर में रखते हुए ऐसे इकदाम उठाते हैं तो उस पर भी इंसेंटिवाइजेशन है। बिजली का जो यहाँ पे शॉर्टेज है, हालांकि इंडस्ट्रीज को देने के लिए हम 24/7 बिजली देने की कोशिश करते हैं और गवर्नमेंट की ये
کوشش ہوتی ہے, بٹ تب بھی ڈی جی سیٹ پہ سبسڈی ہے. ابھی ہم تقریباً مطلب سولر کو پروموٹ کرنے کے لیے اس کی سبسڈائزیشن کا پروگرام بھی بنا رہے ہیں. سو گورنمنٹ ہیز ٹیکن ایوری اسٹیپ بائی وچ اینی انٹرپرینور ہی کین کم انویسٹ منی اوور ہیئر اینڈ ریپ دا فروٹس. جو اب چینج ایکو سسٹم ہے اس میں تھوڑا اس کو, اس کی وجہ سے کیا ہوگا, اور ہم نے ایک دو سسٹم ایسے رکھے ہوئے ہیں کہ ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کبھی کہ سب سے پہلے یہ جرنی جو سٹارٹ ہوتی ہے یہ لینڈ الاٹمنٹ سے. اب جموں کشمیر میں دیکھا جائے تو لینڈ از اے اسکیرس کموڈٹی. سو اس اسکیرس کموڈٹی کو آپٹیملی یوٹیلائز کرنے کے لیے ایک ٹرانسپیرنٹ پروسیس دیا گیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی آدمی آ کے ایز اے لارجسٹ اس کو لینڈ دیا جائے, بٹ دس از اے پراپر پروسیس اینڈ لینڈ از الاٹڈ آن دا بیسس آف سیٹ کرائیٹیریا. تو لینڈ کی ویلیو جو جس پہ لیز دیا جاتا ہے ان کو دیٹ از منیمل. سو فرسٹ لینڈ ہو جائے, پھر اس کی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی جہاں تک بات ہے, آئی کین ٹیل یو دس تھنگ کہ اگر آپ پہلے دیکھتے تھے تو لسی پورہ, کھنمو یا ایسی اسٹیٹ تھی کوئی, انہی کو پریفرنس دی جاتی تھی. بٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم لاسٹ الاٹمنٹ پروسیس کے بعد یہ الاٹمنٹ پروسیس جو ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ وجہ سے ڈیفر ہوا ہے, تو اس میں تقریباً 7,000 کنال تک کی لینڈ اینڈ وچ از اسپریڈ اکراس آل دا ڈسٹرکٹس. اس کے بعد اس لینڈ کو الاٹ کرنے کے لیے سیکٹر اسپیسیفسٹی بھی دماغ میں رکھی گئی ہے. جیسے یہاں ہیلتھ کیئر میں اگر ہم جائیں گے تو تھوڑا اس میں کچھ ہی انسٹیٹیوٹس ہیں جو پرووائڈ کرتے ہیں, پیشنٹ فلو بہت زیادہ ہے, تو پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ باہر والے لوگ آئیں. اس لیے یہاں ایک سیمپورا یا رخکشا گنڈ ہے, وہ پیچز ایئر مارک کیے گئے ہیں ہیلتھ سیکٹر کے لیے. اسی طرح آئی ٹی اینڈ آئی ٹی انیبل سیکٹر کے لیے ایئر مارک کیے گئے ہیں پیچز. اس کے بعد لارج انویسٹرز آئیں گے تو ان کا الاٹمنٹ پروسیس, بٹ اوور اے سرٹن لمٹ, مطلب جہاں پہ بہت زیادہ فائدہ ہے ان ٹرمز آف امپلائمنٹ وغیرہ. اور اس کو چیک کرنے کے لیے کیا کیا ہے کہ جو بھی پروجیکٹ رپورٹ دیتے ہیں, فرض کرو اگر کوئی 100 روپے پلیج کرتا ہے, سو ہی از ناٹ گیون دیز بینیفٹس انٹل ہی ایٹ لیسٹ realizes 85% of what he has pledged. Same is the case with employment. So these are some of the policies, structures جس کی وجہ سے مطلب we are not only ensuring کہ جو پالیسی ہے وہ آئی ہے یہ امپلیمنٹ ہو جائے, ہینڈ ہولڈنگ ہو جائے اور پراپرلی امپلیمنٹ ہو جائے. سو دس ول شیورلی برنگ ان چینج وچ ول بی ویزیبل ان دا کمنگ ایئرس. بالکل, بہت بہت شکریہ آپ کا. پھر سے آپ سے بات چیت کریں گے. فی الحال ہم آپ کی رخ کرتے ہیں شایان جی. جب ہم بات کرتے ہیں اسکلس کی, تو کون سے ایسے اسکلس ہیں جو کہ ہمارے ینگ پروفیشنلز میں ہونے چاہیے, اسٹوڈنٹس میں ہونے چاہیے, تاکہ جو یہاں پہ جو انڈسٹریل سیکٹر ہے اس میں وہ تھرائیو کر سکے؟ دیکھیے ابھی جیسے کہ آئی ٹی سیکٹر ہے, ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس کا گروتھ از ناٹ دیٹ مچ ایز کمپیئر ٹو مطلب جموں وغیرہ میں وہاں ڈیولپ ہو رہی ہے آئی ٹی انڈسٹریز وغیرہ. ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ جو اپروچ ہے ہمارا وہ لیک کر رہا ہے کہیں نہ کہیں. مطلب کوڈنگ کلبس وغیرہ اگر ہم ان کو یہاں کھولے زیادہ لیول پہ, ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ یوزلی لوگ جو بی ٹیک وغیرہ کر کے آئی ٹی سیکٹرز میں باہر جاب کرنے چلے جاتے ہیں. اگر یہاں ان کو سفائز کیا جائے جو ڈیمانڈ کرتی ہے ان کی سیکٹر کوڈنگ وغیرہ سے اچھی طرح سے, اور یہاں انڈسٹری سیکٹر جو سر بولے آن گراؤنڈ امپلیمنٹیشن بہت ضروری ہے. اسکیمس تو بہت ساری ہوں گی, پلانس بہت سارے ہوں گے, لیکن جب تک ان کو آن گراؤنڈ امپلیمنٹ نہ کیا جائے, یہاں ان انڈسٹریز کو ایکچولی سیٹ اپ نہ کیا جائے, تب تک جو ہے ان کو وہ موقع نہیں ملے گا یہاں پہ اپنا ٹیلنٹ جو ہے دکھانے کا. ان کو باہر ہی جانا ہے. تو یہ ان کو ٹیکنالوجیز ٹولز ان سے سفائز کرنا جو ان کے مینوفیکچرنگ میں ان کے آئی ٹی سیکٹر میں ان کو ہیلپ کرے گا, اٹس ویری امپورٹنٹ. بسائڈس دیٹ جو ہمارا انڈسٹری ہے اس کا ایسا نیچر ہوتا ہے کہ ود ٹائم وہ ایوالو ہوتی ہے, وہ چینج ہوتی ہے. تو وہ اڈیپٹیبلٹی یوتھ میں ہونا بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے اسکلس کو جو ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے چینج بھی کرے, اس میں ریفائنمنٹ لائے, تاکہ وہ جو چینجنگ ایکو سسٹم ہوتا ہے انڈسٹریل اس کو وہ اڈاپٹ کر سکے. جو اسکلس انڈسٹری ڈیمانڈ کرے وہ اسکلس بہت زیادہ ود ٹائم چینج ہو جاتا ہے, بیکاز ود ٹائم انڈسٹریز ایمرج کرتی ہے, وہ گرو کرتی ہے, تو اس حساب سے جو ہے ان میں وہ کیپیبلٹی ہونی چاہیے, وہ اپنے اسکلس کو انہانس کرنی چاہیے ود ٹائم, تاکہ وہ اس اڈیپٹیشن کے ساتھ جو ہے الائن ہو سکے. اور اس کے علاوہ اگر میں بتاؤں تو انٹرپرینیور اپروچ ہونا چاہیے. مطلب یو شوڈ ہیو دیٹ رسک ٹیکنگ کیپیبلٹی, وہ آپ میں ہونی چاہیے, تاکہ جو انوویشن ہے وہ پروموٹ جائے. آئی گیس انوویشن اینڈ انڈسٹریز یہ سینونیمز ہے, بیکاز جو انڈسٹریز ڈیمانڈ ہی کرتی ہے کہ مطلب انوویشن, تو انوویشن والی کیپیبلٹیز آپ میں ہونی چاہیے, تو آپ میں وہ چیز ہونی چاہیے کہ آپ رسک لینے کے لیے تیار ہونے چاہیے. تو بیسکلی ہمارا جو بات وہی آئے گی, تو
स्टार्ट जो है ये घर से ही होगा. फॉर एग्जांपल आपको जो है अपना माइंड सेट चेंज करना है, पेरेंट्स को सपोर्ट करना है अपने यंगस्टर्स को, उनको बताना नहीं हमारे में टैलेंट है, वी कैन टेक इट फॉरवर्ड. अभी एज सच वो कॉन्सेप्ट भी जो है चेंज करना कहीं ना कहीं बाकी है. बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. स्नोबर जी, आपसे यहाँ पे जानना चाहेंगे, जब हमने अभी भी बात की थी प्रोग्राम्स की, कुछ पॉलिसीज़ की हमने बात की, तो कौन से ऐसे प्रोग्राम्स हैं, पॉलिसीज़ हैं जिनके बारे में आपको अवेयरनेस है और आपको क्या क्या बेनिफिट्स उनसे मिल रहे हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे अभी 2021 में जो है हमारे गवर्नर साहब ने एक समिट में जो है न्यू स्टार्टअप पॉलिसी, न्यू स्टार्टअप इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम पॉलिसी जो है उन्होंने लॉन्च की थी, जहाँ पे उन्होंने कुछ स्टार्टअप्स के बारे में, मतलब जो पहले, मतलब जो बिजनेस अपना स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर जो अभी मतलब स्टार्टअप्स ही है अभी, तो उनके लिए कुछ पॉलिसीज़ वहाँ पे उन्होंने लॉन्च की है, जहाँ पे उन्होंने बताया है कि गवर्नमेंट उनको फुली हेल्प करेगी. दूसरी बात, बहुत सारी JKEDI की है और सीड फंडिंग भी ऐसी एक पॉलिसी है, और यूथ के लिए जो है VISP समथिंग, इट इज़ लाइक दैट, जो कि यूथ के लिए जो है ऐसी स्कीम्स जो है उन्होंने गवर्नमेंट ने, और ऐसी कई और भी स्कीम्स हैं जो गवर्नमेंट ने यूथ के लिए लॉन्च की है, ताकि यूथ जो है और स्किलफुल हो जाए, यूथ जो है और अवेयर हो जाए. जितनी जितनी इंडस्ट्रियलाइजेशन ग्रो होगी उतनी उतनी ज़्यादा मतलब लोगों में ये नीड बढ़ेगी, और उतनी उतनी ज़्यादा मतलब गवर्नमेंट या इंडस्ट्रीज डिमांड करेंगी मोर स्किल लेबर के लिए. तो एक स्किल ट्रेनिंग जो है प्रोग्राम्स जो है यूथ के लिए रखे हैं, मतलब कि स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग सेंटर्स, जहाँ पे यूथ को सिखाया जाएगा मतलब बाकी चीज़ें. और वुमेन्स, फॉर एग्जांपल हम देखें लेडीज़ की अगर हम बात करें, या फिर ये एक ऐसा जेंडर आता है जो कहीं ना कहीं पिछले सालों में अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा मतलब पीछे रहा था, लेकिन आजकल हम देखते हैं वुमेन एंटरप्रेन्योर्स ही जो है आगे आ रहे हैं, वुमेन एंटरप्रेन्योर्स ही बिजनेस में जा रहे हैं. तो उनके लिए भी जो है गवर्नमेंट ने कई ज़्यादा स्कीम्स, कई ज़्यादा प्रोग्राम्स लॉन्च की है. मैंने तो अभी किसी स्कीम से लाभ नहीं उठाया, बिकॉज आई एम नॉट इनटू इंडस्ट्रियलाइजेशन और समथिंग इन दिस सेक्टर, बट एज पर जो मैंने चीज़ें सुनी है उससे, और जो जिन सेमिनार्स में, जिन प्रोग्राम्स में मैं गई हूँ, वहाँ पे जो वेमेंस है जो कि अफोर्ड नहीं कर पाते, अगर हम देखेंगे फाइनेंशियल, किसी के पास फाइनेंशियल क्रंचेस होते हैं, तो गवर्नमेंट ने प्रॉपर स्कीम्स रखी है उन लोगों के लिए जिनके तहत वो प्रॉपर लाभ उठा सकते हैं और अपना जो है स्किल इन्हांस कर सकते हैं, और इंडस्ट्रियलाइजेशन में भरपूर तरीके से उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है, जिससे जो है अनएम्प्लॉयमेंट कम हो सकती है. बिल्कुल, जैसे हम बात करते हैं हिमायत की, तो हिमायत भी जो एक सेंटर है जो प्रोवाइड कर रहे हैं बहुत सारे स्किलफुल कोर्सेज प्रोवाइड कर रहे हैं. उनके लिए जो कैपेबल नहीं है कि वो नहीं अफोर्ड कर सकते हैं उन कोर्सेज को, तो उनके लिए वो फ्री है. और प्लस वहाँ से टेलरिंग वगैरह भी आता है, और हैंडलूम सेक्टर में जो है वुमेन्स जो है हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह में हम देखते हैं वो कश्मीरी काम या फिर कारपेट वीविंग का वो काम, वो भरपूर तरीके से जो है गवर्नमेंट ने वैसी स्कीम्स गर्ल्स के लिए भी, और अगर बाकी युवा की बात करें तो उनके लिए बिल्कुल, नॉट ओनली वुमेन्स, मर्द हजरात के लिए भी वहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्किलफुल जो कोर्सेज है वो प्रोवाइड किए जाते हैं. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. डॉक्टर साहब, आपकी ओर आते हैं. जब हम बात करते हैं किसी भी डिपार्टमेंट की, किसी भी सेक्टर की बात करते हैं, हम देखते हैं बहुत सारी चैलेंजेस हैं जिनका हमें सामना करना पड़ता है, और इन चैलेंज से निपटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. और वहीं पे जब हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर की, तो कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं जिनका हमें सामना करना पड़ रहा है, और आने वाले सालों में हम उनसे कैसे निपट सकते हैं? देखिए, चैलेंजेस दो लेवल पे हैं. एक तो जो एंटरप्रेन्योर अपना यूनिट एस्टैब्लिश करना चाहता है उसके लिए क्या चैलेंजेस हैं, और एक ये है कि गवर्नमेंट के लिए क्या चैलेंजेस हैं. अगर हम गवर्नमेंट के नुक्ता नज़र से देखें तो लैंड अवेलेबिलिटी, इफ यू सी, क्योंकि आपने जो इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात की और मैंने बताया कि गवर्नमेंट हैज डन एवरीथिंग टू प्रोवाइड एन इकोसिस्टम विच इज इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली. उसकी वजह से बहुत इंटरेस्ट शो किया गया है. अब जितनों ने इंटरेस्ट शो किया गया है यूनिट सेटअप करने के लिए, और जो लैंड अवेलेबिलिटी हमारे पास है, इसमें मिसमैच है. तो ये एक बहुत बड़ी चैलेंज है, क्योंकि गवर्नमेंट वांट्स कि जो एक कोना है जम्मू कश्मीर का, तो वहां तक ये जो बेनिफिट ऑफ द स्कीम ये पहुंचे. हमने ये देखा है कि कुछ इलाके हैं जैसे दूर दराज के कपवारा हुआ, बांडीपुरा हुआ, अगर इन केस ऑफ कश्मीर प्रोविंस हम देखें, मतलब थोड़ा सा इंडस्ट्रियलाइजेशन ज्यादा जो हुई है टुवर्ड शोपियन, अनंतनाग, हम पुलवामा, श्रीनगर, बट अभी भी बैकवर्ड एरियाज हैं, मतलब इन टर्म्स ऑफ इंडस्ट्रियल बैकवर्डनेस.
تو اس کو دور کرنے کے لیے جو چیلنجز یہ ہیں کہ ان جگہوں پہ ایسا انفراسٹرکچر تعمیر کیا جائے کہ وہاں کے لوگ رادر دین ڈیزائرنگ آف سیٹنگ اپ این انڈسٹری ان دا آلریڈی اسٹیبلشڈ انڈسٹریل ایریاز. سو اس کے لیے ریسورس از دا مین تھنگ. سو گورنمنٹ آف انڈیا از ٹیکنگ اسٹیپس, فنڈنگ ہو رہی ہے, اسٹیگرڈ مینر میں پروجیکٹس اٹھائے جا رہے ہیں. ہم نے کہا کہ لینڈ کو اویلیبل رکھنے کے لیے, اگر آپ دیکھتے ہوں گے کہ ایڈمنسٹریٹو کونسل جب بھی بیٹھتی ہے تو تھاؤزنڈس آف کنالز آف لینڈ از بینگ ٹرانسفرڈ ٹو انڈسٹریل ڈپارٹمنٹ, اور پرائمیسی اسی کو دی جاتی ہے ان کمپیریزن ٹو ادر ڈپارٹمنٹس. مگر یہ انڈسٹریل اسٹیٹ جو ہے یہ ڈیولپ کرنے کے لیے اس میں روڈز, اس میں انفراسٹرکچر جو بھی اس کا بنانا ہوتا ہے تاکہ یہ ایک انٹرپرینور کے لیے مفید ثابت ہو, تو وہ اسٹیگرڈ مینر میں وہ چیلنج جو ہے اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے بعد ابھی ٹرانسپورٹیشن جو ہے, ایٹ لیسٹ میں کشمیر اسپیسیفک حوالے سے بتانا چاہوں گا کہ جو را مٹیریل آتا ہے, تو آپ نے اگر دیکھا ہوگا 3-4-5 سال پہلے تو سڑکوں کی کیا حالت تھی. تو سو بھارت مالا پروجیکٹ کے تحت آپ کا انفراسٹرکچر, مطلب جو آپ کی ہائی وے ہے, ود دا کمپلیشن آف دس ہائی وے دس ول ڈراسٹکلی ریڈیوس. ہمارا ٹرین جو ہے وہ اب ٹچ کرے گی, تو اس سے بھی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بہت کم ہو جائیں گی. سو دیر آر سم چیلنجز. مارکیٹ لنکیج ہے کہ یہاں ایک تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی اور یہاں کی مارکیٹ میں بھی برانڈنگ آف دا پروڈکٹ ہے. تو مطلب دیر آر سم تھنگس کی جو یہاں پہ ایکچولی جو اس کی جیوگرافیکل ڈسلوکیشن ہے یہ ایڈوانٹیج ہے, یا اور جو ڈس ایڈوانٹیجز ہیں ان ٹرمز آف بینگ ایٹ دا اینڈ آف دا کنٹری, ان ایڈوانٹیجز کو آج ڈیجیٹل دور میں برانڈنگ کر کے اس کی, تو اس کے لیے گورنمنٹ جو ہے ایگزیبیشنز ہو رہی ہیں جس میں پارٹیسپیشن ہو رہی ہے یہاں سے, ناٹ اونلی ود ان, آؤٹ سائڈ کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. بیچ میں تھوڑا سا ڈسرپشن بیکاز آف ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ, یو کانٹ انڈرٹیک دیٹ. So these are some of the challenges, hand holding to the industrialist to the level they expect. We have to reach that level. Government تو اپنی طرف سے پورا کرتی ہے, but the person who is sitting ٹیبل پہ ان کو ایک ڈیڈیکیٹڈ کیا جائے تاکہ ان کو یہ ہو. تو وہ یہ چیلنجز کا حوالہ جو میں دیتا ہوں کہ انٹرپرینور کو بہت ساری چیلنجز ہیں, ہم دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بٹ گیون کنسٹرینٹس میں اٹ ول بی اے پروسیس وچ ول بی ٹیکن ان کنٹینیوم. اور ہوپ فلی مطلب اگر آپ آج آئے ہوئے انٹرپرینور سے کبھی مخاطب ہوں گے تو آپ بتائیں گے کہ دا سسٹم از ناٹ 100% کنڈیوسیو, بٹ اٹ ہیز بین پچھلے 3-4 سال میں اس میں کافی جو بہتری لائی گئی ہے. بالکل. ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ نے بھی کافی ساری پالیسیز پروگرامز جو ہیں انیشیٹ کیے ہیں, بٹ لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس نہیں ہوتی ہے, تو لوگوں کو خود آگے آنا ہے, اویئرنیس حاصل کرنی ہے, تب جا کے یہاں پہ جو ہے یہاں کا ایکو سسٹم جو ہے بالکل وہ چینج ہو سکتا ہے. بات کے اختتام میں ایک ہی بات بولوں گا, جہاں تک اویئرنیس میرا ایز اے ڈائریکٹر انڈسٹریز اینڈ کامرس تعلق ہے, مطلب آئی ہیو بین آن دس سیٹ فار دا لاسٹ 10 months. جہاں تک اویئرنیس کا تعلق ہے, دیر آر سم میڈیمز اویلیبل تھرو وچ آپ ایک دیکھا جائے تھرو جنگلز, کہیں ایف ایم پہ, کہیں پیپر کے ذریعے کیا جائے, بٹ اگر آپ دیکھیں گے اس کی آؤٹ ریچ جو ہے, مطلب اس کی جو مطلب اٹ از quite probable that the someone sitting in car will at that time listen to this advertisement which اس وقت پہ مطلب وہ وہی چل رہی ہو. سو اگر آپ پروبیبلٹی دیکھیں گے اس کی بہت کم ہے. داؤ یہ باہر تو لگتا ہے کہ بہت اویئرنیس اس وجہ سے ہو رہی ہے. سو دا بیسٹ میڈیم میں یہی جانوں گا کہ چونکہ نمبر آف انڈسٹریل پارکس, انڈسٹریل اسٹیٹس جو یہاں پہ ہیں وہ کافی بڑھ چکا ہے, تو سو وی آر برجنگ دیٹ گیپ جو ان 3-4 سے ہے بائی ہولڈنگ دا کیمپس. If you see during the last 1-2 years we have held multiple camps to facilitate جو already established industrial estates ہیں in coordination with deputy commissioners others. So یہ awareness programs ہیں, یہ سلسلہ جو ہے اس میں دونوں طرف سے ہونا چاہیے کہ our offices are open, so وہ آ جائیں ہمارے پاس, اور مطلب ایک یہ کنٹینیوس ڈسیمنیشن ہو انفارمیشن فلو کا. جی آپ کا بہت بہت شکریہ یہاں پہ تشریف لانے کے لیے. اور بھی کچھ آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ابھی تک ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے. انشاءاللہ اگلے شمارے میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے خدا حافظ.